बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नॉलेज टुगेदर की दुनिया में खुश आमदीद। कुरान पाक की कौन सी सूरत दो फलों के नाम से शुरू होती है? आपके ऑप्शन है सूरह निसा, ऑप्शन बी सूरह इमरान, ऑप्शन सी सूरह 3, ऑप्शन डी सूरह हुद। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी सूरह 3। सवाल है, सबसे पहले अरबी ज़ुबान बोलने वाले कौन हैं? आपके ऑप्शन है हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। सवाल है, कलमा तैयबा का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन ए कलमा शहादत, ऑप्शन बी कलमा रिसालत, ऑप्शन सी कलमा तौहीद, ऑप्शन डी कलमा तैयबा। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी कलमा तौहीद। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी मुबारक पर क्या लिखा हुआ था? आपका ऑप्शन है अल्लाह मोहम्मद, ऑप्शन बी मोहम्मद रसूल अल्लाह, ऑप्शन सी रसूल अल्लाह, ऑप्शन डी मोहम्मद अल्लाह। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी मोहम्मद रसूल अल्लाह। सवाल है, शदीद गर्मी का अजाब किस नबी की कौम पर नाजिल हुआ था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ऑप्शन ए। सवाल है, एक सूरह में कम से कम कितनी आयात आती हैं? ऑप्शन ए 2 आयात, ऑप्शन बी 3 आयात, ऑप्शन सी 4 आयात, ऑप्शन डी 5 आयात। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी 3 आयात। सवाल है, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कौन से साहबजादे शहीद हुए थे? ऑप्शन ए मोहम्मद बिन अबी बकर, ऑप्शन बी अब्दुल्ला बिन अबी बकर, ऑप्शन सी उस्मान बिन अबी बकर, ऑप्शन डी कहाफ़ा बिन अबी बकर। सही जवाब है ऑप्शन बी अब्दुल्ला बिन अबी बकर। सवाल है, अल्लाह ताला ने नूर को किस दिन पैदा फरमाया था? आपका ऑप्शन है मंगल के दिन, ऑप्शन बी सोमवार के दिन, ऑप्शन सी जुमा के दिन, ऑप्शन डी बुध के दिन। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी जुमा के दिन। वो कौन सा मकाम है जिस पर नफल पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में आया है? आपके ऑप्शन है मस्जिद अक्सा, ऑप्शन बी मस्जिद नबवी, ऑप्शन सी मस्जिद किबला, ऑप्शन डी मकाम इब्राहिम। आपका सही जवाब है मस्जिद अक्सा, ऑप्शन ए। सवाल है, कुरान पाक की सूरह बकरा को और किस नाम से पुकारा गया है? ऑप्शन ए सिनामुल कुरान, ऑप्शन बी ज़ुरुतुल कुरान, ऑप्शन सी ज़बातुल कुरान, ऑप्शन डी ए बी और सी तीनों। सही जवाब है ऑप्शन डी ए बी सी और तीनों। सवाल है, खुतबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमले के बाद वक्त फरमाते, इस लम्हे कौन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज बाज़ बुलंद दोहराते? आपके ऑप्शन है हज़रत रबिया बिन उमैया, ऑप्शन बी रबिया बिन नसर,
آپشن سی ربیہ بن ابو امیہ، آپشن ڈی ربیہ بن حارث۔ صحیح جواب ہے آپشن سی ربیہ بن ابو امیہ۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا تعلق کس خاندان سے تھا؟ آپشن اے بنو امیہ، آپشن بی بنو زہرہ، آپشن سی بنو ہاشم، آپشن ڈی بنو تمیم۔ صحیح جواب ہے آپشن بی بنو زہرہ۔ سوال ہے کس صحابی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی زیارت کی تھی اور بے ہوش ہو کر گر پڑے تھے؟ آپ کے آپشن ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے اللہ پاک نے سب سے زیادہ پیشے کس نبی کو سکھائے تھے؟ آپ کے آپشن ہے حضرت زکریا علیہ السلام کو، آپشن بی حضرت ادریس علیہ السلام کو، آپشن سی حضرت لوط علیہ السلام کو، آپشن ڈی حضرت آدم علیہ السلام کو۔ صحیح جواب ہے آپشن بی حضرت ادریس علیہ السلام کو۔ سوال ہے قرآن پاک میں کتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے آپشن اے 27، آپشن بی 26، آپشن سی 25، آپشن ڈی 24۔ صحیح جواب ہے آپشن بی 26۔ سوال ہے وہ کون سا مسلمان ہے جس کا وضو نیند کی حالت میں ٹھیک ہوتا ہے؟ آپشن اے نوجوان مسلمان کا، آپشن بی بوڑھے مسلمان کا، آپشن سی انبیاء کرام کا، آپشن ڈی حافظ قرآن کا۔ صحیح جواب ہے آپشن سی انبیاء کرام کا۔ سوال ہے خواتین کے لیے پہلی اسلامی درسگاہ کہاں بنائی گئی؟ آپ کے آپشن ہیں آپشن اے مسجد نمرہ میں، آپشن بی مسجد عمر فاروق میں، آپشن سی مسجد قباء میں، آپشن ڈی مسجد نبوی میں۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی مسجد نبوی میں۔ ہمارے چینل میں تمام سوالوں میں سے کون سا سوال آپ کو پسند آیا ہے؟ اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔